बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज जो यूक्रेन और रूस की जो जंग जारी है उसके बारे में कुछ अपडेट्स हैं तो वो आपके सामने पेश की जाती हैं। अमेरिका के सदर जो हैं वो लगता है कि जैसे कि इसके थंबनेल पे भी लिखा है, हम अपनी ज़बान में कहते हैं ठा हो जाना, कि उन्होंने शिकस्त को तस्लीम कर लिया है। इस तरह ही लग रहा है क्योंकि उन्होंने अपने वज़ारत ख़ारजा और वज़ारत दिफा को ये हदायत दी हैं कि आप ये मत कहा करें कि रूस को हमने शिकस्त देनी है, ये मुश्किल है कि हम रूस को शिकस्त दे सकें। तो इस तरह की उन्होंने उनको हदायत भिजवा दी हैं। इसी तरह एक उनके मिलिट्री ऑफिसर ने, जो हाई रैंकिंग ऑफिसर है, काफ़ी जो है वो टंटिंग वे में तबसरा किया है कि दुनिया समझती है कि शायद हम इस जंग में यूक्रेन के बॉस हैं। हम नहीं हैं, बल्कि यूक्रेन हमारा बॉस है। हमें तो सिर्फ ऑर्डर्स मिलते हैं और हम जितनी भी मुमकिन हो जो है कैश और इसी तरह जो वेपन्स हैं लड़ने के लिए वो हम उनको मुहैया कर रहे हैं। और ये फैसले उन्होंने खुद ही करने होते हैं, हमारा इसमें कोई अमल दखल नहीं है कि वो किस तरीके से इन हथियारों को इस्तेमाल कर रहे हैं और वो किस किस से बातचीत करते हैं और उनके ज़हन में आइंदा की प्लानिंग क्या है। इसी तरह फिर ये भी एक किस्म की टॉन्टिंग वे में कमेंट किया गया यूएसए की तरफ से कि इस वक्त तक तकरीबन 25% जो यूक्रेन का एरिया उस पर रूस कब्जा कर चुका है। और देखें कि ये जो 25% एरिया जिस पर रूस ने कब्जा किया है, ये यूक्रेन की 75% जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है उसका ये एरिया है। तो इस चीज़ का हवाला दे के फिर यूएसए के जो मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं, हाई अप्स जो हैं, वो कहते हैं कि इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जंग कौन जीत रहा है। बहरहाल चूंकि उन्होंने वादा तो किया हुआ, इसलिए वो अपना वादा निभा रहे हैं। अमेरिकन उन्होंने फिर 18 जो हविट्जर है 155 mm, ये तोपखाने में या आर्टिलरी में तकरीबन सबसे हैवी कैलिबर वेपन समझा जाता है, तो वो उन्होंने उनको कहा है कि हम आपको मजीद देते हैं और इसके साथ 36,000 राउंड्स भी देंगे। और इसी तरह जो टैक्टिकल व्हीकल्स होते हैं, क्योंकि ये आज खुद हफिज़र तो नहीं चल सकता, इसको टो करना पड़ता है, तो जो इसके प्राइम मूवर्स हैं वो भी उनको मुहैया करेंगे 18 के करीब। इसी तरह जो है वो यूएसए ने 4 जो मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर्स हैं वो, और इसी तरह जर्मनी ने भी 3 इस किस्म के मार्स और 3 यूके ने 207 mm के जो मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर सिस्टम है वो देने का यूक्रेन को वादा किया, क्योंकि ये वादे तो कर रहे हैं कि हम आपको मुहैया करते रहेंगे। पिछले प्रोग्राम में आपको बताया था कि एक दरिया है जिसके दोनों तरफ 2 शहर हैं अहम। तो लाइसी चांस जो है, या इसको आप लीसे चांस जो भी कह लें, उस तरफ का जो स्वेरोडोन्स था उस पर तो तकरीबन कब्जा हो चुका था। कुछ एक रेजिस्टेंस पॉकेट्स हैं वो जल्दी ख़त्म हो जाएंगी। तो अब इस शहर पे कब्जे के लिए जंग शुरू है जो दरिया के इस तरफ है, और ये ख्याल किया जा रहा है कि जो ही ये शहर रूस के कब्जे में आता है तो तकरीबन डॉनबास रीजन की जो है वो जंग ख़त्म हो जाएगी और रूस ये जंग जीत चुका होगा। तो अब उधर जो यूक्रेन के मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं उन्होंने भी तो अपनी फेस सेविंग करनी है, अपनी पब्लिक को या आवाम को कुछ बताना है। तो आज उन्होंने एक नया दावा किया है, यानी बोस्टिंग की है कि हम अनकरीब जो है वो यूरोप का सबसे लंबा पुल है, 19 किलोमीटर लंबा। ये जब क्रीमिया पे 2014 में रूस ने कब्जा किया था तो उसको मेनलैंड के साथ मिलाने के लिए, रूस के मेनलैंड के साथ मिलाने के लिए सदर पुतिन ने ये यूरोप का जो लंबा पुल तकरीबन 18-19 किलोमीटर का ये बनाया था।
تو انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم اس پل کو اب حملہ کر کے تباہ کریں گے. اب دیکھیں یہ اس میں وہ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں، کیونکہ یہ بہرحال ایک قیمتی چیز ہے جو کہ فائدے کے لیے، انسانوں کے فائدے کے لیے بنائی گئی ہے. تو اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ اب اگر یہ علاقہ جو روس نے لے لیا اور اس میں اتنی محنت کر کے اور اتنا پیسہ لگا کے اگر اس کو ملایا گیا ہے زمین کے ساتھ تو اس کو تباہ تو نہیں کرنا چاہیے. لیکن بہرحال دشمنی ہوتی ہے، اور انہوں نے یہ آج کہا ہے کہ اب ہم موقع کی تلاش میں ہیں کہ ہم اس پل کو تباہ کر دیں. یہ ناظرین آپ کی اطلاع کے لیے کہ پل جو ہے یہ دو رویا، مطلب دو اس کی پیرلل جو ہیں وہ ویز بنائی گئی ہیں. ایک سڑک ہے جو روڈ بسوں، ٹرکوں، دوسری کاروں وغیرہ کے لیے یا جو بھی چیز سڑک پہ جاتی ہے، اور ایک ساتھ ریلوے ٹریک ہے. تو یہ دونوں جو ہیں وہ کام دیتے ہیں اس پل پہ، اور یہ آپ تصویر بھی اس کی دیکھ رہے ہیں. یہ جو روڈ ہے وہ 2018 میں، اور جو ریل ٹریک ہے اس کو 2019 میں صدر روس نے اس کا افتتاح کیا تھا. تو آخر میں ناظرین یہ آپ ایک تصویر دیکھ رہے ہیں کہ یورپ کے 3 اہم ممالک جس میں جرمنی اور فرانس اور اٹلی شامل ہیں، یہ صاحبان ملنے گئے تھے یوکرائن کے صدر صاحب سے. اور یہ آپ دیکھ لیں وہاں پہ پلیزنٹ ریز ڈسکشن ہو رہی ہے. اور اس پہ جو سب سے بہترین تبصرہ کیا ہے وہ روس کے سیکورٹی کونسل کے جو وائس پریزیڈنٹ ہیں میڈویڈیو صاحب، انہوں نے کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں جی یہ لیڈر آئے ہیں یوکرائن میں، انہوں نے 2 کام کرنے ہیں. یوکرائن کے صدر کو پھر ایک جھانسا دینا ہے یا وعدہ کرنا ہے کہ جی آپ کو ہم یورپین یونین کی ممبرشپ دیں گے. حالانکہ ترکی جو ہے وہ 1987 سے آس لگائی بیٹھا، اس کو کوئی وعدہ نہیں یہ کرتے. لیکن ان کو جو ہے یوکرائن کو یہ وعدہ کریں گے، اور اسی طرح پھر ان کے پاس کچھ پرانی توپیں پڑی ہوئی ہیں جو کہیں استعمال تو ہوتی نہیں ہیں، اور یہ ان کو دینے کا وعدہ کریں گے اور دے دیں گے. اور بالکل ایسے ہی ہوا ہے. جو پھر جوائنٹ سٹیٹمنٹ ہوئی ہے اس میں یہی 2 چیزیں سامنے آئی ہیں. اور پھر یہ روس کے جو نائب صدر ہیں سیکورٹی کونسل کے، ان کا یہ تو وعدہ گئی تو ہو جائیں گے. اور اس کے بعد پھر یوکرائن کی جو شراب ہے ووڈکا، روس کی بھی ہے ووڈکا اور یہ یوکرائن کی بھی بڑی عمدہ سمجھی جاتی ہے، اور یہ ان کو پیش کی جائے گی اور یہ اس پہ اپنا شرابیں پئیں گے. اور اس کے بعد مزے سے اسی ٹرین پہ اپنے جو لکسس یا جو بڑا پرتعیش قسم کا ان کا کمپارٹمنٹ ہوتا ہے اس میں بیٹھ کے یہ واپس چلے جائیں گے. اور روس کے نائب جو صدر ہیں سیکورٹی کونسل کے، انہوں نے کہا کہ یہ پہلی دفعہ نہیں، میں 100 سال پہلے بھی ایسے ہی ہوا تھا. تو یہ بھی وہی کام کر رہے ہیں. تو ناظرین یہ تھے آج چند پوائنٹ، پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی.